रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की ये स्पेशल वीडियो उन लोगों के लिए जिन्होंने HXC फ्री एयर ड्रॉप पे रजिस्ट्रेशन तो कर ली, लेकिन वो इस बात से परेशान है कि वो किसी को इनवाइट कैसे करें, यानी किस तरीके से सामने वाले से बात करें कि वो आपकी बात को सुने भी, और रजिस्ट्रेशन करते वक्त किस तरीके से गाइड करें कि बगैर किसी गलती के रजिस्ट्रेशन के सारे स्टेप्स कंप्लीट हो जाए। आज की इस वीडियो में मैं आपकी इन सारी प्रॉब्लम्स का बेहतरीन सॉल्यूशन दूंगी और फिर उसके बाद आपको इसके विड्रॉवल्स की भी डिटेल्स दूंगी। आपने सिर्फ मेरे बताए गए चंद स्टेप्स को फॉलो करना है, उसके बाद आप बिल्कुल रेडी हो जाएंगे HXC एयर ड्रॉप पर काम करने के लिए। सबसे पहले तो एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये कोई ऐसा टोकन नहीं कि जिसका लिंक आपको सोशल मीडिया के किसी भी प्लेटफॉर्म पर मिल गया हो और आप अपनी मर्जी से रजिस्ट्रेशन कर ले और रजिस्ट्रेशन करने के बाद 2-4 और लोगों को भी इनवाइट कर दें और फिर उसके बाद कुछ टोकन्स इकट्ठे करने के बाद आप इसके इंतजार में बैठ जाएं कि इसका विड्रॉ कब होगा। जब आप 2-4 लोगों से विड्रॉ की डिटेल्स पूछें तो आपको कोई भी ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन ना मिले और आप ऐप को ही अनइंस्टॉल कर दें। ये कोई ऐसा वैसा टोकन नहीं है, ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। इस पर अकाउंट बनाने के लिए भी आपको बहुत सी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। यहाँ अगर आप जिसके भी रेफर से अकाउंट बना रहे हैं किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से, अगर आपको किसी का रेफर लिंक मिला है तो आप उसका नीचे से नंबर नोट करके पहले उनसे कांटेक्ट करें, उनसे बात करें, उन्हें बताएं कि हम आपके रेफर से अकाउंट बनाने लगे हैं ताकि वो आपको बेहतरीन तरीके से गाइड करें। तो स्टार्ट करते हैं स्टेप 1 से। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, इसको आगे शेयर करने से पहले आपके पास आपके प्रोजेक्ट का मुकम्मल इल्म होना चाहिए। ये टोकन कब लॉन्च हुआ, इस टोकन की करंट वैल्यू क्या है, इसका फ्यूचर बेनिफिट क्या होगा, इस टोकन का विड्रॉ कब होगा। दिस इज वेरी कॉमन क्वेश्चन। हर मेंबर आपके साथ रजिस्ट्रेशन करने के बाद पहला सवाल यही करेगा, इस टोकन को हम कब तक क्लेम कर सकते हैं, इस टोकन के प्रोजेक्ट्स का कोई रोड मैप है या नहीं, कितने टोकन हो तो हमें अच्छा प्रॉफिट होगा, ये सब चीज़ें और भी बहुत कुछ। अगर आपके पास इन सब चीज़ों का मुकम्मल इल्म होगा तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। जब आप कॉन्फिडेंट होकर अपना प्रोजेक्ट किसी के सामने रखेंगे तो अगला इंसान आपकी बात सुनेगा भी और वर्क भी करेगा। जब सामने वाला इंसान आपसे सवाल करता जाएगा, आप उसके सवालों का जवाब कॉन्फिडेंटली देते जाएंगे तो वो आपसे इम्प्रेस होगा। फिर उसके बाद जिस तरीके से आप अकाउंट बनाने का कहेंगे उसी तरीके से वो आपको फॉलो करेगा। यानी कि किसी दूसरे पर्सन को आपकी बात पर यकीन तब आएगा जब आपको अपने आप पर, अपने प्रोजेक्ट पर यकीन होगा, और आपको यकीन तब होगा जब आपके पास आपके प्रोजेक्ट के हवाले से मुकम्मल इल्म होगा। जब आपके पास इल्म होगा तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस होगा, तो सामने वाला आपके कॉन्फिडेंस से ही इम्प्रेस हो जाएगा, आपकी कही हुई बात पर भी यकीन करेगा। मुख्तसर ये कि अपनी चीज़ किसी को बेचने के लिए हमें अपनी चीज़ के सारे फ़ायदे और नुकसान का पता होना लाजमी है। अगर आपके पास मुकम्मल इल्म नहीं होगा तो उसका नुकसान ये होगा कि आप सामने वाले को अपनी बात से कायल नहीं कर पाएंगे। अगर आप 10 लोगों के साथ भी फ्री एयर ड्रॉप को शेयर करेंगे तो वहां से हर एक इंसान आपसे मुख्तलिफ सवालात पूछेगा। जब आप किसी को सही तरीके से जवाब नहीं दे पाएंगे तो वो यही कहेंगे कि ये तो फेक है, ये तो टाइम वेस्ट है, विथड्रॉ तो होते नहीं है, तो हमने नहीं करनी रजिस्ट्रेशन, आप जाएं यहाँ से। जब वो लोग आपको नेगेटिव रिस्पॉन्स देंगे तो आप भी डिसअपॉइंट हो जाएंगे, आगे आप भी काम नहीं करेंगे, आप भी यही कहेंगे लोग तो ज्वाइन करते नहीं, हालांकि फ्री है फिर भी ज्वाइन नहीं करते, हालांकि कसूर भी आपका ही होता है। तो आप भी सोचेंगे छोड़े कोई फायदा नहीं है, हमने इस पर काम ही नहीं करना, ये टाइम वेस्ट है। इस तरह की सूरत हाल तब पेश आती है
جب آپ کے پاس کسی چیز کا مکمل علم نہیں ہوتا، جب آپ آدھا علم لے کر لوگوں کے سامنے بیٹھتے ہیں تو آپ شکست کھاتے ہیں اور آپ سسٹم کو نیگیٹو کہنا شروع کر دیتے ہیں، پھر ایک سسٹم کو چھوڑ کر دوسرے سسٹم پہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں اور ملتا آپ کو وہاں سے بھی کچھ نہیں۔ پھر بات آتی ہے کہ آن لائن پیسہ کمانا ہی فراڈ ہے، حالانکہ قصور ہمارا ہے۔ ہمارے سامنے جو پروجیکٹ رکھا گیا ہم اس میں گھسے ہی نہیں، ہم نے اس کا مکمل نالج ہی نہیں لیا، ہم نے اس پہ ڈیٹیل میں ریسرچ کی ہی نہیں۔ جب ہم نے یہ سب نہیں کیا، ہم آدھا علم لے کے لوگوں کے سامنے گئے، جب لوگوں نے نیگیٹو رسپانس دیا تو ہم نے کہنا شروع کر دیا کہ سسٹم ہی خراب ہے، آن لائن پیسہ کمانا ہی فراڈ ہے۔ تو یہ کیا بات ہوئی کہ آدھا علم بہت خطرناک ہے۔ مکمل علم کے ساتھ لوگوں کے سامنے اپنے پروجیکٹ کو رکھیں۔ اب بات کرتے ہیں سٹیپ 2 کی۔ سٹیپ 1 سے تو آپ کو یہ بات اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہے کہ ہم نے پہلے مکمل علم حاصل کرنا ہے اس ایئر ڈراپ کے حوالے سے، اس ایئر ڈراپ کو ہم نے سمجھنا ہے۔ اب دوسری بات آپ کے ذہن میں یہ آ رہی ہے کہ ہمیں یہ سمجھائے گا کون، ہم کس سے پوچھیں اس ایئر ڈراپ کے متعلق؟ تو اس کے لیے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو ایئر ڈراپ کے حوالے سے مکمل علم حاصل کرنے کے لیے صرف ڈسکرپشن کو کھولنا ہے، وہاں آپ کو میری ایئر ڈراپ کے متعلق ویڈیوز کا لنک مل جائے گا۔ آپ نے بڑے ہی دھیان سے ہر چیز کو سمجھنا ہے، یاد رکھنا ہے اور اچھے طریقے سے پھر لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کرنا ہے۔ سٹیپ 3 میں آپ نے اس کی پروموشن کرنی ہے، یعنی کہ آپ نے سوشل میڈیا کے ذریعے یا فیس ٹو فیس لوگوں کے ساتھ اپنے پروجیکٹ کو شیئر کرنا ہے۔ پھر جب لوگ آپ کے ساتھ کانٹیکٹ کریں گے تو آپ نے اچھے طریقے سے ہر چیز کو سمجھانا ہے۔ سٹیپ 4 میں آپ نے سب سے پہلے ان سے ٹرسٹ والیٹ انسٹال کروانا ہے۔ ٹرسٹ والیٹ کریٹ کرنے کی ویڈیو کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اگر ان کے پاس ٹرسٹ والیٹ موجود ہو تو آپ نے نیو ٹرسٹ والیٹ کریٹ کروانا ہے، کیونکہ ایک ٹرسٹ والیٹ کے اندر بہت سارے ٹرسٹ والیٹ بن سکتے ہیں اور کسی ایک کا بھی ڈیٹا ضائع نہیں ہوتا۔ سٹیپ 5 میں آپ نے HXC ایپ ڈاؤن لوڈ کروانا ہے۔ اگر ایپ پلے اسٹور پر موجود ہو تو آپ نے ایپ کا اسکرین شاٹ سینڈ کر دینا ہے۔ اگر تو ایپ ابھی پلے اسٹور پر نہیں ہے تو آپ نے ایپ کا لنک سینڈ کر دینا ہے۔ اگر کسی سے لنک سے ایپ اوپن نہ ہو تو آپ نے ایپ پر کلک کر کے ایپ کو شیئر کر دینا ہے۔ سٹیپ 6 میں آپ نے اپنی ریفر آئی ڈی اور رجسٹریشن کرنے کا طریقہ اس کی ویڈیو شیئر کر دینی ہے، اور ساتھ ہی آپ نے وائس میں یہ بات ریمائنڈ کروا دینی ہے کہ نیم اور ڈیٹ آف برتھ آپ نے آئی ڈی کارڈ والا یوز کرنا ہے۔ اگر ان کا آئی ڈی کارڈ نہیں ہے تو انہوں نے کسی اور کا آئی ڈی کارڈ کو یوز کر کے نیم اور ڈیٹ آف برتھ ٹھیک طریقے سے ڈالنا ہے۔ ویسے تو میں نے ویڈیو میں بتایا ہوا ہے، لیکن لوگ سن کر بھی یہ کام نہیں کرتے۔ جب وہ اچھے طریقے سے رجسٹریشن کر لیں ان سے کہنا ہے کہ وہ ایک بار آپ کو اسکرین شاٹ بھیج دیں۔ سٹیپ 7 میں آپ نے یہ ساری چیزیں اپنے ممبرز کو بھی سمجھانی ہیں، جو چیزیں میں نے آپ کو اس ویڈیو میں سمجھائی ہیں۔ آپ نے ان کو اسی طریقے سے گائیڈ کرنا ہے تاکہ آپ کی ٹیم کے لوگ بھی آپ کے ساتھ مل کر آگے اس ایئر ڈراپ میں بہت اچھی ٹیم بنائیں۔ اب جیسے ہی آپ ان 7 سٹیپس کو فالو کرتے گئے، آپ کو ہیلو ایکس کی بھی کمپلیٹ انفارمیشن ہو گئی، ساتھ میں آپ کو ہیلو ایکس کے فری ایئر ڈراپ یعنی HXC کے حوالے سے بھی کمپلیٹ نالج مل گیا۔ اب تو آپ کو HXC کے وڈرا کے حوالے سے جاننے کی ضرورت ہی نہیں رہی، کیونکہ آپ نے تو سٹیپ 1 کو فالو کیا ہے، اور سٹیپ 1 میں جو ویڈیوز میں نے ڈسکرپشن میں ریکمینڈ کی ہیں انہی ویڈیوز میں میں نے HXC کے حوالے سے A to Z انفارمیشن دی ہوئی ہے۔ تو آج تک کے لیے صرف اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیو ٹاپک کے ساتھ۔ ٹل دین اللہ حافظ۔